हवालदार को रिवाल्वर थामे देखकर उन्होंने भी अपने हथियार सौंप लिए। क्या बात है नजर हुसैन, खैरियत तो है? बारी शख्स ने अपने रिवाल्वर का रुख हमारी गाड़ी की जानिब करते हुए सवाल किया। इसके शानों पर चमकते स्टार्स को देखकर मैंने अंदाजा लगाया कि वो पुलिस इंस्पेक्टर के ओहदे का हामिल है। स्ट्रीट लाइट्स की मध्यम रोशनी में मुझे उसका चेहरा कुछ मानूस सा लगा। हवालदार ने उसके कान में कुछ खुसर फुसर की। यकलख्त इंस्पेक्टर की आंखें भी चमकने लगी। ओहो, तो ये बात है, उसने मेरी भारी भरकम बारोब आवाज में कहा। तुम लोग चुपचाप गाड़ी से निकल आओ, कोई गड़बड़ न करना, वरना याद रखो मेरा नाम दोस्त मोहम्मद शाह है, मैं तुम लोगों की चमड़ी उधेड़ दूंगा। थानेदार साहब, ये आप हमसे किस अंदाज में बात कर रहे हैं? हम शरीफ लोग हैं। और सदीकी ने उसके रवैये पर एहतजाज करना चाहा, लेकिन उसने करख्त लहजे में उसकी बात दरमियान में काट दी। बकवास बंद करो है, तुम जैसे शरीफ बहुत देखे हैं मैंने। शरीफ लोगों का पेशा कार चोरी ही होता है ना? ये आप क्या कह रहे हैं? मैंने एहतजाजन कहा। तुम बक बक बंद करो और गाड़ी से नीचे उतरो। मैं बहुत दिनों से तुम लोगों की ताक में था। यह गाड़ी तुम लोगों ने शायद कराची से चुराई या छीनी होगी, दोस्त मोहम्मद शाह ने सख्त लहजे में कहा। आप यकीन करें थानेदार साहब, हम लोगों का कार चोरों के गुरु से कोई ताल्लुक नहीं है। हम, मिर्जा ने कहा। अब तुम लोगों ने हमें अंधा समझ रखा है क्या? गाड़ी के कागजात तुम्हारे पास नहीं है, बगैर चाबी के तार जोड़कर गाड़ी चलाते हो, फिर भी कहती हो कि तुम कार चोर नहीं हो। तुम्हारे पास कोई हथियार हो तो इसे इसकी जगह पर रहने दो और बारी बारी गाड़ी से बाहर आ जाओ। तब मुझे अंदाजा हुआ कि हवालदार नजर हुसैन क्यों हमारी तरफ से मशकूक हुआ था। उसने शायद अग्निशन की तारों को आपस में जुड़ा हुआ देख लिया था। हम तीनों ने बेबसी से एक दूसरे की तरफ देखा। मिर्जा ने अपने सर को खफीफ सी जुम्बिश देकर हमें समझाया कि मुजाहमत की कोशिश न करें। मैंने देखा कि सदीकी ने अपनी MP5 गाड़ी ही में छोड़ दी थी। मैंने अपना कोल्ट अपनी बेल्ट में ही रहने दिया, जाने की इस उम्मीद में। जो ही हम तीनों गाड़ी से उतरे, इंस्पेक्टर ने एक नया हुक्म सादर किया। तुम तीनों गाड़ी की बाड़ी पर हाथ रखकर खड़े हो जाओ, अपनी टांगों को खुला रखो। खबरदार कोई चालाकी दिखाने की कोशिश की तो। एंड उसी लम्हे मैंने उस थानेदार को पहचान लिया। उसके साथ ही मेरे दिलो दिमाग में खलबली सी मच गई। ये वही थानेदार था जिससे कुछ अरसा पहले मेरा नहर की चेक पोस्ट पर आमना सामना हुआ था। मैं मीनू उस्ताद के हमरा उसके ट्रक में कोट छत्ते से टेरा गाजी खान आ रहा था। इस रात उसने मुझे सैफदाद खान की हैसियत से तकरीबन पहचान ही लिया था। अगर मीनू उस्ताद मेरी पुश्त पनाही न करता तो ये मुझे अपने शिकंजे में कस चुका होता, लेकिन आज फिर मैं इसकी गिरफ्त में आ गया था। अगर ये एक बार फिर मुझे पहचान लेता तो फिर क्या होगा? मुझे अपनी रीढ़ की हड्डी में खौफ की सर्द लहर दौड़ती हुई महसूस हुई। हम तीनों गाड़ी की बाड़ी पर हाथ रखकर टांगे चौड़ी करके खड़े हो गए। नजर हुसैन नहायत महर से हमारी जामा तलाशी लेने लगा। सबसे पहले उसने मिर्जा की जेब से इशारिया 2-2 का नन्ना सा पिस्तौल बरामद किया। सदीकी के पास से कुछ नहीं निकला। मेरी बेल्ट में उड़सा कोल्ट पे फौरन उसके हाथ में आ गया। इस दौरान में मेरा दिमाग बर्क रफ्तारी से सूरत-ए-हाल से जान छुड़ाने के रास्ते तलाश करता रहा। अगर वो लोग गिरफ्तार करके हमें थाने ले जाते तो हम लोगों के लिए बेशुमार मुश्किलात खड़ी हो जाती। अगर इन लोगों को हमारी असलियत के मुतालिक सुन-गुन मिल जाती तो हमें लेने के देने पड़ जाते। हवालात में पहुंचने के बाद तो हमारे लिए कोई भी कार्रवाई करना नामुमकिन होकर रह जाता। शाह मुराद और उसके कारिंदों के हत्थे चढ़ने के बाद तो हमारी मौत यकीनी थी। ठीक है शाह जी, हम मान लेते हैं कि तुम्हारा कहना सही है, हम लोग वाकई कार चोरी करने वाले हैं। मैंने धीमे शिकस्त गोरदा लहजे में कहा। हम ये गाड़ी कराची ही से चुरा कर लाए हैं और आज़ाद इलाके के एक बंदे से हम इसका पेशगी सौदा कर चुके हैं। ये गाड़ी हमें 1-2 दिन के अंदर मालाकंड पहुंचानी है। मिर्जा और सदीकी ने बड़ी हैरत से मेरी तरफ देखा। मेरी बात सुनकर इंस्पेक्टर दोस्त मोहम्मद शाह की आंखों में मुसर्रत की चमक उभरी। तो मुझे समझदार आदमी लगते हो। कितने पैसे लगे हैं इस गाड़ी के? 60,000। 10,000 हम एडवांस ले चुके हैं, 2,000 खर्च हो गए हैं, बकिया 8,000 हमारे पास मौजूद हैं। तो फिर क्या इरादे हैं तुम्हारे? उसने मानी के लहजे में पूछा। हमारे क्या इरादे होंगे शाह जी, आप खुद मुख्तार हैं। वारदात आपके इलाके में नहीं हुई है, वैसे आप जो हुक्म दें हम खिदमत करने के लिए तैयार हैं। मैंने शाह जी के साबका किरदार को पेश नजर रखते हुए उसे दाना डाला। शाह जी और इसके दोनों मातहतों की आंखों में लालच की चमक लहराई। शाह जी ने कुछ तवक्कुफ के बाद एक मकरूम मुस्कुराहट के साथ कहा, तुम वाकई होशियार आदमी हो, धंधे के गुर जानते हो। ठीक है, तुम माल की राहदारी अदा कर दो, हम तुमसे कोई तारुज नहीं करेंगे। तुम में से रकम किसके पास है? मामले को तय पाते देखकर इन तीनों के चेहरों पर इत्मीनान भरी मुस्कुराहटें उभर आईं। शाह जी ने अपना रिवाल्वर होस्टर में रख लिया। इसके मातहतों के हथियार भी खुद ब खुद झुकते चले गए। रकम तो गाड़ी में है शाह जी, रास्ते के खर्चे के लिए 200-400 हमें दे दी, बाकी आप ले लें, मैंने सादगी से कहा। ठीक है, तुम रकम निकालो गाड़ी से, शाह जी ने दिलकश मुस्कुराहट के साथ कहा। मैंने कनखियों से मिर्जा और सदीकी का जायजा लिया। उन्हें मालूम था कि गाड़ी में किसी किस्म की रकम वगैरह मौजूद नहीं है।
वो यकीनन असल सूरत-ए-हाल समझ गए होंगे। मैं नहायत पुरसकून अंदाज में गाड़ी की जानिब बढ़ा। तीनों पुलिस वालों में से किसी ने भी मेरे हमरा आने की कोशिश नहीं की। मामला तय पाने के बाद वो पूरी तरह मुतमईन हो चुके थे। गाड़ी में दाखिल होने के बाद मैंने डैशबोर्ड का खाना खोला और अपना बायां हाथ इसमें डाल दिया। एंड इस वक्त मैंने ड्राइविंग सीट के पास रखी MP5 सब मशीन गन को अपने दाएं हाथ में थाम लिया था। डैशबोर्ड के खाने से एक मैली कुचैली साफी मेरे हाथ लगी। इसे अपनी मुट्ठी में दबाकर मैं गाड़ी से उतर आया। मेरी तवक्का के मुताबिक इस दौरान में मिर्जा और सदीकी नहायत महारत से इन तीनों पुलिस वालों से खासा हट कर खड़े हो चुके थे। तीनों पुलिस वाले इनकी तरफ से बिल्कुल बेनियाज होकर मुश्ताक नजरों से मुझे देख रहे थे। इनके हथियार हमें फौरी तौर पर कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे। वो तीनों पहली नजर में मेरे दाएं हाथ में मौजूद MP5 को नहीं देख सके। देखते भी कैसे? इनकी हरीस नजरें मेरे बाएं हाथ की मुट्ठी में दबे मैले कुचैले कपड़े पर जमी हुई थी। मैंने वो साफी इन तीनों की तरफ फेंक दी। वो तीनों बिला सोचे समझे भूखे कुत्तों के मानिद इसकी तरफ झपटे। इन्हें फौरन मालूम हो गया कि इस कपड़े में कुछ भी नहीं है। इन्होंने सख्त नाराजगी से मेरी तरफ देखा। तब इन्हें मेरे हाथों में मौजूद अजले आफरीन हथियार नजर आया। वो चंद लम्हों तक तो वो सूरत हाल को समझ ही नहीं सके। फिर इनके चेहरों पर यके बाद दीगरे पहले हैरत और फिर दहशत के तासरात उभरे। कोई चालाकी दिखाने की कोशिश की तो तुम्हारे ये सुवर जैसे पिलपिले जिस्म छलनी कर दूंगा। मैंने धीमी मगर मजबूत आवाज में उन्हें धमकी थी। चुपचाप गाड़ी की बाड़ी पर हाथ रखकर खड़े हो जाओ। तुम्हारी टांगे एक दूसरे से अलग होनी चाहिए। जल्दी करो। तुम शाहजी ने कमजोर लहजे में एहतजाज करना चाहा। मेरी ये कार्रवाई यकीनन उसे बेहद हद-ए-कामेज लगी होगी। मैंने MP5 के नाल का रुख उसके मुंह की तरफ किया। इसके साथ ही उसकी बोलते बंद हो गई। वो तीनों नहायत सआदतमंदी से सर तस्लीम कम करके गाड़ी की बाड़ी पर दोनों हाथ रख कर खड़े हो गए। वो तो इस फन की तमाम तर बारीकियों से वाकिफ रहे होंगे। जाने कितने लोगों को इनके हुक्म पर यह सब करना पड़ा होगा। आखिर खुद उनकी बारी भी आ ही गई थी। मिर्जा और सदीकी ने पलक झपकते में इन्हें हथियारों से महरूम कर दिया। मिर्जा ने अपना नन्ना सा पिस्तौल वापस लेने के अलावा नजर हुसैन के रिवाल्वर को भी अपने कब्जे में ले लिया। इन दोनों ने इस्तेफामिया नजरों से मेरी तरफ देखा। मैंने इशारे से इन्हें हदायत दी कि वो इनमें से 2 को नॉकआउट करें, तीसरे को मैं देखता हूं। वो दोनों तजब्जुब का शिकार हो गए। बावर्दी पुलिस वालों पर हाथ उठाना इन्हें बेहद करा गुजर रहा होगा। मैंने झुंझुलाए हुए अंदाज में इन्हें इशारा किया कि वो मेरे कहने पर अमल करें। बिलाखिर इन दोनों ने खुद पर काबू पा लिया। इन्होंने अपने पिस्तौल और रिवाल्वर को नालों से थामा और हवालदार और थानेदार की खोपड़ी बजा दी। उसी वक्त मैंने MP5 के पिछले हिस्से से तीसरे के सर पर जरब लगा दी। इन तीनों को मुंह से हल्की सी चीखें निकली और रोते कर सड़क पर ढेर हो गए। अब क्या करना है? मिर्जा ने मुझसे पूछा। मुझे उसके लहजे में तलखी की हल्की सी झलक नजर आई थी। मैंने उसके लहजे को नजरअंदाज करके नरम लहजे में कहा, इन तीनों को उठाकर अपनी गाड़ी में डालें। इन दोनों ने इस मर्तबा चुपचाप मेरी हदायत पर अमल किया। इससे फारिग होकर वो एक बार फिर इस्तेफामी नजरों से मुझे घूरने लगे। मैंने जुबान से एक लफ्ज निकाले बगैर हवालदार नजर हुसैन की वर्दी उतारना शुरू कर दी। इन तीनों में से मुझे वही अपनी कदोकामत से नजदीक तर नजर आया था। कुछ समझते और कुछ ना समझते हुए मिर्जा और सदीकी ने भी मेरी तकलीद की। कुछ ही देर बाद तीनों पुलिस वाले अपनी वर्दी से महरूम हो गए। हमने सिर्फ इनके बुनियान और जेर जामे इनके बदन पर रहने दिए। आप लोग भी ये वर्दियां पहन लें। मैंने हवालदार नजर हुसैन की वर्दी को जैसे तैसे अपने बदन पर चढ़ाते हुए कहा। इन दोनों ने बादल ख्वास्ता मेरी हदायत पर अमल किया। मैं इनके जज्बात समझ रहा था, लेकिन मैं इन छोटी मोटी जज्बाती बातों की खातिर अपने मिशन को क्यों कर दाव पर लगा था। नजर हुसैन हवालदार की कमीज मेरे सीने पर तंग रही और कमर पर ढीली। मिर्जा और सदीकी भी तकरीबन इसी सूरत हाल से दो चार थे। मैंने पुलिस वालों के बूट चढ़ाने की जरूरत महसूस नहीं की। नायलून की इजाफी डोरी से इनके हाथ पांव अच्छी तरह बांध दें और इनको मुंह में कपड़ा भी ठोंस दें। मैंने नजर हुसैन के हाथ उसकी पुश्त पर बांधते हुए कहा, आखिर तुम चाहते क्या हो? मिर्जा ने अजीब से लहजे में पूछा। मुझे उसका यह अंदाज़ गुफ्तगू बुरा लगा। मेरे हाथ काम करते करते रुक गए। पहले आप मुझे ये बताइए, आप लोग क्या चाहते हैं? यानी इसी तरह आज़ाद यहाँ छोड़कर चले जाएं ताकि ये होश में आने के बाद वावेला करके सारा शहर अपने सर पर उठा लें? अब क्या समझते हैं, मुझे ये सब करते हुए दिली खुशी हो रही है? मेरे लहजे की तलखी को महसूस करके मिर्जा खामोश हो गया। यह भी अच्छा ही हुआ। अगर इस वक्त वो मजीद कोई ऐसी वैसी बात करता तो शायद मैं इसी वक्त इन्हें इनके हाल पर छोड़कर वहां से रवाना हो जाता। इतने अहम और नाजुक मौका पर इनकी खामखा की जज्बातियत मुझे बुरी तरह तकलीफ दे रही थी। वो खामखा इस तरह का तर्ज अमल इख्तियार करते थे गोया मैं वो सब कुछ अपनी जाती दिलचस्पी के लिए कर रहा हूँ। इनके इस रवैये से मैं एक अजीब से एहसास जुर्म का शिकार होने लगता था। तीनों पुलिस वालों की तरफ से पूरी तरह मुतमईन होने के बाद मैं गाड़ी से उतर आया। इन दोनों ने भी मेरी पैरवी की। मैंने नजर हुसैन की टोपी भी पहन ली थी। 303 राइफल हमने गाड़ी ही में छोड़ दी। अब क्या इरादा है? सदीकी ने धीमे लहजे में पूछा। कोई जवाब देने के बजाय मैं पुलिस जीप की तरफ बढ़ गया।
ڈرائیور کے ساتھ والی سیٹ سنبھالنے کے بعد میں نے MP5 کو اپنی گود میں رکھ لیا۔ صدیقی نے چپ چاپ ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ مرزا بھی نشست پر بیٹھ گیا۔ ہم تینوں باہمی کشیدگی اور تناؤ سے ناخوش تھے، لیکن میں بھلا اس سلسلے میں کیا کر سکتا تھا؟ اس ناخوشگوار صورتحال کا ذمہ دار میں تو تھا نہیں۔ میرے اشارے پر صدیقی نے جیپ اسٹارٹ کر کے آگے بڑھا دی۔ ہم کچھ ہی دور آئے تھے کہ مجھے اپنے شانے پر مرزا کے ہاتھ کا دباؤ محسوس ہوا۔ مجھ سے ناراض ہو ذوالفقار؟ اس نے پرزمردہ سے لہجہ میں پوچھا۔ میں کسی سے ناراض نہیں ہوں، میں نے جذبات سے آری لہجہ میں کہا۔ مجھے معاف کر دو ذوالفقار، میں مانتا ہوں کہ غلطی میری ہے۔ خدا جانے مجھے کبھی کبھی کیا ہو جاتا ہے، شاید میں فطرتاً اس پیشے کے لیے موزوں نہیں ہوں۔ اس کے لہجے میں گہری پشیمانی تھی۔ پلک چپکتے میں میرے دل سے سارا تقدر دھل گیا تھا۔ مجھے آپ سے کوئی کلا نہیں ہے مرزا صاحب، میں آپ کے احساسات کو سمجھ سکتا ہوں۔ مجھے الجھن صرف اس بات پر ہوتی ہے کہ ہنگامی حالت میں جب صرف اور صرف دماغی فیصلے کیے جانے چاہیے، آپ کبھی کبھی دل سے سوچنے لگتے ہیں۔ میں خود کچھ عرصہ پہلے اس کیفیت کا شکار رہ چکا ہوں۔ جب بھی مجھ پر غصہ طاری ہوتا، میرا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا تھا۔ نتیجتاً میں اندھا دھند جو سمجھ میں آتا کر گزرتا، لیکن بعد میں مجھے اپنی جذباتی حماقتوں کے نتائج بھگتنے پڑتے تھے۔ خوش قسمتی سے مجھے ایک ایسی ہستی کی سرپرستی حاصل ہوگی جس نے مجھے دل کی بجائے دماغ سے فیصلے کرنے کی تربیت دی، ہنگامی حالت میں بھی حواس برقرار رکھنے کا فن سکھایا۔ تم بہت خوش قسمت ہو، تمہیں صحیح وقت پر ایسا سرپرست مل گیا، صدیقی نے کہا، اس لیے تم اتنی برق رفتاری سے فیصلے کرتے ہو۔ تمہارا وہ استاد کون ہے؟ کبھی اسے ملواؤ نہ ہمیں بھی، مرزا نے اشتیاق بھرے لہجے میں کہا۔ میں خود اس سے ملنے کے لیے بے قرار ہوں مرزا صاحب، انشاءاللہ میں جلد ہی اسے آپ سے ملواؤں گا، میں نے فقیر بابا کا مشفق چہرہ اپنے تصور میں لاتے ہوئے کہا۔ سردار شاہ مراد کی حویلی کے پاس پہنچ کر ہماری جیپ کی رفتار دھیمی ہو گئی۔ گیٹ کے سامنے سے گزرتے ہوئے میں نے بغور تمام صورتحال کا جائزہ لیا۔ مجھے حویلی کے حفاظتی انتظامات میں بظاہر کوئی تبدیلی نظر نہیں آئی، سوائے اس کے کہ حویلی کی چار دیواری پر خاردار آہنی تاروں کی 1.5 فٹ اونچی باڑ کا اضافہ ہو چکا تھا۔ مرزا اور صدیقی کی نظریں بھی حویلی پر جمی ہوئی تھی۔ حویلی کے پہلو سے گزر کر جیپ حویلی کے عقب میں آ گئی۔ ایک گھنے درخت کے نیچے پہنچ کر جیپ رک گئی۔ میں اس حویلی کے اندرونی بناوٹ سے کسی حد تک واقف ہوں مرزا صاحب، میں نے پرسکون لہجے میں بتایا۔ اگرچہ اب اس حویلی کی چار دیواری پر خاردار باڑ لگ چکی ہے، تاہم ایک ایسی جگہ سے واقف ہوں جہاں سے بآسانی حویلی کے اندر داخل ہوا جا سکتا ہے۔ البتہ ہمیں اس جیپ کو دیوار کے ساتھ کھڑا کرنا پڑے گا تاکہ اس خاردار تار کو پھلانگا جا سکے۔ یہ سب اتنا آسان نہیں ہے ذوالفقار، مرزا متفکر لہجے میں بولا۔ اس باڑ کو عبور کرنا جو شیر لانے کے مترادف ہے۔ شاید تم اس باڑ کو عام سی خاردار تاروں کی باڑ سمجھ رہے ہو۔ اپنی یہ غلط فہمی دور کر لو، اس باڑ میں نہایت طاقت اور برقی کرنٹ دوڑ رہا ہے۔ بات صرف اتنی ہی نہیں ہے، اس باڑ کے ساتھ نہایت حساس الارم بھی منسلک ہوگا۔ کسی بھی ٹھوس شے کے خاردار تار سے چھو جانے سے اس میں دوڑنے والی برق روح کی مزاحمت میں تبدیلی پیدا ہوگی، جس کے نتیجے میں فوری طور پر الارم چیخنے لگے گا۔ مرزا کی زبان سے نکلنے والے ایک ایک لفظ نے مجھ پر ادراک کے بے شمار دروازے کھول دیے۔ پہلی بار مجھے احساس ہوا کہ میں کسی قدر ناپختہ اور خام ہوں۔ اگر اس وقت مرزا اور صدیقی میرے ہمراہ نہ ہوتے تو میں حسب معمول اندھا دھند حویلی میں گھسنے کی کوشش کرتا۔ نتیجتاً اذیت ناک موت یا عبرت انگیز زندگی میرا مقدر بن کر رہ جاتی۔ پھر اب کیا کیا جائے مرزا صاحب؟ رات تیزی سے گزرتی چلی جا رہی ہے، صبح کا اجالا پھیل گیا تو ہمارے سارے کیے کرائے پر پانی پھر جائے گا، میں نے تشویش بھرے لہجے میں کہا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ صورتحال میں ہم لوگ کیا حکمت عملی اختیار کریں۔ سوچو ذوالفقار، ہم بھی سوچتے ہیں۔ آج کی رات ہمارے لیے بے حد اہم ہے، ہمیں ہر صورتحال میں اس غلیظ شخص افضل کو قابو کر کے لے جانا ہے، مرزا نے متفکر لہجے میں کہا۔ ہم تینوں اپنی اپنی سوچوں میں گم ہو گئے۔ میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی ہے، صدیقی نے یک لخت پرجوش لہجے میں کہا۔ اس ترکیب پر عمل کر کے ہم اس برقی باڑ والے حربے کو ناکام بنا سکتے ہیں۔ ہاں کہو، تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ مرزا نے پرجوش لہجے میں کہا۔ میں بھی پر اشتیاق نظروں سے اس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ دیکھیں، حویلی کے حفاظتی نظام کا دار و مدار بجلی پر ہے۔ یہ بجلی یقیناً کسی قریبی پول یا MT کے ذریعے حویلی میں پہنچ رہی ہوگی۔ ہم حویلی کو بجلی مہیا کرنے والے ٹرانسفارمر کو ناکارہ بنا دیتے ہیں۔ ایسا کرنا کوئی مشکل کام بھی نہیں ہے۔ بجلی کی فراہمی منقطع ہوتے ہی خاردار باڑ کی ہلاکت خیزی ختم ہو جائے گی اور ہم حویلی میں داخل ہونے میں کامیابی حاصل کر لیں گے۔ بہت اچھی ترکیب ہے صدیقی صاحب، اس پر یقیناً عمل کیا جا سکتا ہے، میں نے پرجوش لہجے میں کہا۔ مجھے یہ پیچیدہ مسئلہ حل ہوتا نظر آ رہا تھا۔ آپ کا کیا خیال ہے مرزا صاحب؟ میں نے مسرور لہجے میں پوچھا۔ میں نے محسوس کیا کہ مرزا کے چہرے پر بدستور تفکر کے آثار ہیں۔ ہاں، یہ ترکیب قابل عمل تو ہے، لیکن اس میں بے حد شدید خطرات پوشیدہ ہیں۔ کون سے خطرات مرزا صاحب؟ صدیقی نے حیرت سے سوال کیا۔ ان جدید ترین حفاظتی انتظامات سے یہ صاف ظاہر ہے
کہ وہ لوگ بہت زیادہ محتاط ہیں۔ اس طرح اچانک لائٹ چلے جانے سے وہ چونک اٹھیں گے اور کسی بھی خطرے کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ ایسے میں حویلی میں داخل ہونا اپنی چامت کو دعوت دینے کے مترادف ہوگا۔ دوسری طرف یہ بھی امکان ہے کہ انہوں نے بجلی کے فیل ہونے کی صورت میں کوئی متبادل انتظام کر رکھا ہو۔ جو ہی بجلی فیل ہو، خودکار طریقے سے کوئی الیکٹرک جنریٹر اسٹارٹ ہو جائے۔ اس صورت میں ہم کیا کر پائیں گے سوائے کفی افسوس ملنے کے؟ مرزا کے دلائل کے وزن کو ہم دونوں ہی نے پوری حقیقت پسندی سے تسلیم کر لیا۔ ہم لوگ ایک بار پھر اپنے اپنے خیالات میں گم ہو گئے۔ اسی وقت میری نظر مرزا کے شانوں پر چمکتے ستاروں پر پڑی۔ میرے ذہن میں چھماکا سا ہوا۔ میرے دماغ میں ایک منصوبے کے خدوخال ترتیب پانے لگے۔ رفتہ رفتہ تمام تر جزویات میرے ذہن میں واضح ہوتی چلی گئی۔ میرے ذہن میں ایک ترکیب آئی ہے مرزا صاحب، اگرچہ اس میں بھی ناکامی کے امکانات موجود ہیں تاہم اس پر ہم مزید غور کر سکتے ہیں۔ تم بتاؤ تو صحیح، کیوں ہماری بے قراری میں اضافہ کر رہے ہو؟ مرزا نے ہلکی سی جھنجھلاہٹ کا اظہار کیا۔ دیکھیں مرزا صاحب، یہ تو واضح ہو ہی چکا ہے کہ ہم لوگوں کا چوری چھپے حویلی میں داخل ہونا تقریباً ناممکن ہے۔ کوئی عام حویلی میں حویلی کے مکینوں کی مرضی کے بغیر نہیں داخل ہو سکتے۔ لہذا اب ہمارے لیے یہی صورت باقی رہ گئی ہے کہ ہم حویلی میں موجود افراد کی مرضی اور اجازت سے حویلی میں داخل ہونے کی کوشش کریں۔ لیکن ہم حویلی میں موجود افراد کی مرضی اور اجازت کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ مرزا نے حیرانی سے پوچھا۔ میں نے نہایت تحمل سے انہیں اپنے ذہن میں پرورش پانے والے منصوبے کی تفصیلات سے آگاہ کرنا شروع کیا۔ جو میری زبان سے الفاظ نکلتے گئے، ان دونوں کے جوش و خروش میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ میری بات ختم ہوئی تو مرزا نے بڑی بےقراری سے میری پیشانی چوم لی۔ یہ منصوبہ تم بھی تیار کر سکتے ہو ذوالفقار، یہ کسی اور کے بس کے بات نہیں ہے۔ انشاءاللہ یہ منصوبہ ضرور کامیاب ہوگا۔ صدیقی نے بھی میری تجویز کو سراہا۔ ہم تینوں خاصی دیر تک منصوبے کی راہ میں حائل رکاوٹوں اور ممکنہ ہنگامی صورتحال کے متعلق گفتگو کرتے رہے۔ ہر طرح سے مطمئن ہونے کے بعد ہم لوگوں نے کارروائی شروع کر دی۔ میں نے حوالدار کی وردی اتار کر سفید شلوار قمیض سوٹ پہن لیا۔ حلیے سے میں دیہاتی قسم کا شخص نظر آنے لگا۔ مرزا نے اپنے شانوں پر سے دو پھول اتار کر اپنے ہاتھوں اپنی تنزلی کر لی اور انسپیکٹر سے ASI بن گئے۔ صدیقی پہلے ہی کانسٹیبل بنا ہوا تھا۔ اپنے حلیوں کی طرف سے مطمئن ہونے کے بعد ہم منصوبے کی اگلی منزل کی طرف متوجہ ہوئے۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد ہم نے حویلی میں جانے والے ٹیلی فون کے تار ڈھونڈ نکالے۔ میں ٹیلی فون کے کھمبے پر چڑھا اور چاقو سے ٹیلی فون کا تار کاٹ دیا۔ میں ٹیلی فون کے کھمبے سے نیچے اترا تو مرزا اور صدیقی نے ایک رسی سے میرے ہاتھ پشت پر باندھ دیے۔ یہ تمام کارروائی کرنے کے بعد صدیقی نے جیپ کا انجن اسٹارٹ کیا اور جیپ حویلی کے گیٹ کی طرف بڑھا دی۔ جو جیپ حویلی کے قریب ہوتی گئی، میرے دل کی دھڑکنوں میں اضافہ ہوتا گیا۔ جیپ سیدھی حویلی کے آہنی گیٹ کے سامنے جا رکی۔ ہم تینوں جیپ سے اتر آئے۔ صدیقی نے میرے ہاتھوں میں بندھی رسی تھامے رکھی جبکہ مرزا پولیس والوں کے مخصوص انداز میں جھومتا حویلی کے گیٹ کی طرف بڑھا۔ اس نے بلا توقف گیٹ پر نصب اطلاعی گھنٹی کا بٹن دبا دیا۔ پہلی مرتبہ کوئی رد عمل نہیں ہوا، پر اس نے ایک مرتبہ پھر بٹن دبایا اور اس مرتبہ زیادہ دیر اسے دبائے رکھا۔ ہم نے گیٹ کے اندرونی سمت کسی کے قدموں کی آہٹ سنی۔ ہلکی سی کڑکڑاہٹ کے بعد گیٹ میں ایک چھوٹا سا روشن دان نمودار ہوا اور دو سرخ آنکھوں نے باہر جھانکا۔ گہری نیند سے جاگنے کے باعث ان آنکھوں میں برہمی کے آثار تھے۔ اس شخص نے ایک نظر پولیس کی جیپ پر ڈالی اور پھر تلخ لہجے میں مرزا سے سوال کیا، خیر تو ہے حوالدار جی، رات کے سپہر کون سی مصیبت آ گئی جو تم یوں لوگوں کو تنگ کرتے پھر رہے ہو؟ وہ شخص یقینی طور پر حویلی کا چوکیدار رہا ہوگا، لیکن اس کے لہجے میں ایسا تحکم تھا کہ گویا وہ حاکم وقت ہو۔ مرزا نے کسانے لہجے میں کہا، خیریت ہی ہے جناب، ایک نہایت اہم مسئلہ آن پڑا ہے، اس لیے آپ کو زحمت دی۔ دراصل ہم نے ابھی گشت کے دوران اس بندے کو مشکوک حالت میں گھومتے ہوئے گرفتار کیا ہے۔ اس کے قبضے سے ایک پستول بھی برآمد ہوا ہے۔ ہمارے تھانے دار جناب دوست محمد شاہ کے روبرو اس نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ سردار شاہ مراد کا کارندہ ہے اور یہ ان کا کوئی بہت اہم پیغام لے کر اس حویلی کی طرف آ رہا تھا۔ شاہ جی نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم آپ لوگوں سے تصدیق کرائیں کہ واقعی یہ بندہ آپ لوگوں کا ہے یا نہیں۔ گیٹ کی روشن دان سے جھانکتی آنکھوں نے بغور میرا جائزہ لیا۔ میں نے پورا اعتماد لہجے میں کہا، میں صحیح کہہ رہا ہوں بھائی، مجھے سردار صاحب نے بھیجا ہے۔ وہ شہر کے بڑے ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ وہ بہت دیر سے فون کرنے کی کوشش کر رہے تھے لیکن یہاں کا فون نہیں ملا۔ دونوں گاڑیاں سردار صاحب نے گاؤں بھیج رکھی ہیں۔ جب حویلی سے فون پر رابطہ نہیں ہو سکا تو سردار صاحب نے مجھے یہاں بھیج دیا۔ میں افضل صاحب کے لیے سردار صاحب کا بہت ضروری پیغام لایا ہوں۔ میری زبان سے افضل کا نام سن کر مجھ پر کڑی سرخ آنکھوں میں کچھ نرمی کے آثار ابھرے۔ سردار صاحب کب ڈیرے پر آئے ہیں؟ اس نے پوچھا۔ ہم لوگ 2 گھنٹے پہلے ملتان سے ڈیرے پہنچے ہیں۔ یہاں کا فون شاید خراب ہے۔ کافی کوشش کے بعد تنگ آ کر سردار صاحب نے مجھے یہاں بھیج دیا۔ راستے پر چوک چورہٹے کے پاس ان پولیس والوں نے مجھے پکڑ لیا۔ میں افضل صاحب کے لیے سردار صاحب کا بے حد اور فوری نوعیت کا پیغام لایا ہوں، تم انہیں جگا دو۔ روشن دان سے جھانکتی آنکھوں میں شدید تذبذب کے آثار نمودار ہوئے۔
وہ میرے بیان کے وزن کو پرکھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے ایک بار پھر پورے اعتماد لہجے میں کہا، تم افضل صاحب کو جگا دو بھائی، تم انہیں سردار صاحب کے متعلق بتاؤ گے تو وہ ناراض نہیں ہوں گے؟